पाकिस्तान लोगों के साथ हैं। आप ही कोई रास्ता निकाल सकते हैं, जहाँ तक आप की पहुँच है उसको यूटिलाइज़ क्यों नहीं कर रहे? अपने लीडर से मुलाकात के लिए क्यों नहीं जा रहे? इंशाल्लाह जी, मैं आपको पता है जी कि जो ये हाई कोर्ट के जो अहकामात हैं और जो SOPs तय की गई हैं और जो चीफ जस्टिस ऑनरेबल चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट का जो वर्डिक्ट है उसके मुताबिक उसने अडियाला जेल के जो सुप्रिटेंडेंट को बुला के एक SOPs तय की थे, उसके मुताबिक जो है वो ट्यूसडे को मंगलवार जो है वो उनकी मुलाकात होगी वकला से और अपनी फैमिली से, और थर्सडे को जिसे हम जुमेरात कहते हैं अपनी ज़बान में, उसको जो है उनके रफ़क़ाए कार से होगी। ना वो मैं जुमेरात को मुलाकात का होने दे रहे हैं और ना मंगल को होने दे रहे हैं। हम जो है बिल्कुल, मैं मुलाकात क्यों नहीं करना चाहता, मैं सीनियर आदमी हूँ, सीजनड आदमी हूँ, हालात वाक़यात को समझता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, और मेरी ख्वाहिश है और इंशाअल्लाह ताला। आपकी इतनी बड़ी अप्रोचेज़ हैं तो आप अप्रोचेज़ को यूटिलाइज़ क्यों नहीं कर रहे? देखें जी, आपको पता है कि जो ये पाकिस्तान में जुल्म और जबर का निज़ाम है और ये फॉर्म 47 के जो हुक्मरान है ये डरे हुए हैं और खौफज़दा हैं और ये नहीं चाहते कि अगर इमरान खान जेल से बाहर आ गया और इमरान खान जो आ गया तो उनकी हुकूमत कायम नहीं रहेगी। तो ये आए रोज़ ऐसे हथकंडे इस्तेमाल करते हैं जिससे ये सिस्टम जो है उसमें धींगा मुश्ती जारी रहे और सिस्टम जो है वो स्टेबल ना हो सके। तो उसमें ये आए रोज़ जो करते रहते हैं और इंशाअल्लाह ताला आप भी गौर साहब को फूका शूका मारो साईं, सारी मुलाकात की साईं। सर ये मस्ती खेल साहब बताइए, तो इस सियासी निज़ाम के खिलाफ लड़ना था, आज MNAs आपस में ही उलझ पड़े हैं PTI के, तो इस पर क्या कहेंगे? नहीं, ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है हाशमी साहब, ये छोटी मोटी बातें होती रहती हैं, दोस्तों में इख्तलाफ राय हो सकता है, दोस्तों में ऊंच नीच हो सकती है, ये म्यूज़िक चलती रहती है। बहरहाल जहाँ तक अवामी की मसाइल की बात है उससे ना हम पहले गाफिल हैं, इंशाल्लाह गाफिल रहेंगे। जब हम जो भी हमें मौका मिलता है, हम असम्बली के फ्लोर पे हो, एहतजाज हो, अवामी एहतजाज हो, हम उसको आवाज़ बुलंद करते हैं और आवाम के नुमाइंदे हैं और दयानतदारी से समझते हैं। और हमने ये हलफ लिया हुआ है कि पाकिस्तान की बेहतरी का, पाकिस्तान की सलामती का और पाकिस्तान की फलाह बहबूद का और अवाम के मसाइल को यहाँ उजागर करने का। तो इंशाअल्लाह ताला हम अपने इस ओज़ से भी ना गाफिल हैं, ना अवामी नुमाइंदगी से गाफिल हैं और उनकी बात को डंके की चोट पे बयान कर रहे हैं। और चूँकि बाकी ये छोटे मोटे इशूज़। सर ये कहेगा कि अलीमा खान ने शेर अफजल मरवत को गद्दार करार दे दिया है, आपके वो कलीग भी हैं, साबका PTI के रफीक भी हैं। कब कहा जी? ये मंगल के रोज़ जिस दिन सर आप वहाँ पे मौजूद थे उसी दिन। देखें जी, इस पे मैं आपका हाशमी साहब नो कमेंट्स। इसमें ये है जी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इतनी बड़ी पार्टी है, अलीमा खान मेरी बहनों की तरह है, मेरी बहन है, वो खान साहब की बहन है, आपको गैर सियासी हैं, ख़ुद ये ओन करती हैं। उन्होंने कई दफ़ा मीडिया से भी बात की है कि मेरा सियासत से कोई तल्लुक़ नहीं है। हम सिर्फ अगर मंगल को आती हैं तो वो भी हाई कोर्ट के अहकामात के तहत खान से मुलाकात के लिए आती हैं, लेकिन आप देख रहे हैं उनको मुलाकात की इजाज़त नहीं दी जा रही और उल्टा जो है उनके ख़िलाफ़ जो है वो बदतमीज़ी की जाती है और उनको मैन हैंडेड किया जाता है। और पंजाब की पुलिस जिस अंदाज़ में जो है वो माँओं बहनों बेटी में रवैया रखा हुआ है, ये काबिल अफसोस भी है, काबिल मज़म्मत भी है। तो उनके आपको पता है कितना प्रेशर है। उनका भाई जो है, जो मुल्क पाकिस्तान का मकबूल तरीन लीडर है, वो 900 दिनों से जेल के अंदर नाक जेल की सूरतें बर्दाश्त कर रहा है, उनको आइसोलेशन में रखा गया है। और आपको पता है कि जो उनकी अपील्स हैं, जो फैसले एक साल पहले हुए थे, उन पर उन्होंने जो अपीलें दायर की हुई हैं, और मैं चूँकि ख़ुद भी लॉ का स्टूडेंट हूँ और यहाँ पार्लियामेंटेरियन हूँ, तो आपको जो भी अपील आप करते हैं लोअर कोर्ट से अगेंस्ट हाई कोर्ट्स में, तो उनकी जो है वो होते हैं 35 और 60 डेज़ के विदिन जो है वो अपील लगना ज़रूरी होती है। लेकिन साल गुजर गया है, वो अपील नहीं लगा रहे, तो मैं समझता हूँ कि ये नाइंसाफ़ी है। ये पाकिस्तान जो जमहूरियत जो है कोई जमहूरियत नहीं है, ये मार्शल लॉ प्लस लगा हुआ है, आइन गसब है, जमहूरी नाम्स नहीं है। और जो समझता हूँ कि ये एक रंजीत सिंह टाइप जो है वो जुल्म और जबर यहाँ किया जा रहा है। सर ये बताइएगा, इकबाल अफरीदी साहब बड़े सादा आदमी हैं, सच्चे आदमी हैं, दो टोक तरीके से बात करते हैं, जिस तरह के वो लैंग्वेज इस्तेमाल करते हैं या डटे नज़र आते हैं, आपके बाकी पार्लियामेंटेरियंस जो हैं वो ज़रा सर मफाहमत से काम लेते हैं, उस तरह से दो टोक अंदाज से बात नहीं करते नज़र आते। तो इकबाल अफरीदी ज़ाती तौर पर आप कैसा समझते हैं, इमरान खान का मौक़िफ़ या KPK का मौक़िफ़? इंशाअल्लाह देखें जी, हमारी पूरी आपको देखें जी, हमें अपनी पूरी पार्लियामेंटेरियन पे इतमाद है, उन पे अगर ट्रस्ट है,
اگر ٹرسٹ نہ ہوتا اتنے بڑے جبر ظلم کے باوجود، آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے 16 MNAs کو ڈسکوالیفائی کیا گیا ہے، ان کو کنوکٹ کیا گیا، وہ سیٹوں سے محروم ہو گئے ہیں اور 30 اور 40 سال کی سزائیں دی گئی ہیں، لیکن انہوں نے خان کو نہیں چھوڑا۔ جو بھی پارلیمنٹیرین یہاں کھڑے ہیں، پہلی بات تو یہ تھی کہ 9 مئی کے واقعات کے بعد اور اس سے پہلے بھی کافی جو چیف منسٹر لیول کے لوگ تھے، میں کسی کا نام لینا مناسب نہیں سمجھتا، گورنر اور وفاقی وزراء ٹائپ جو لوگ تھے، وہ پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑ گئے، عمران خان کا ساتھ چھوڑ گئے۔ یہ جو پارلیمنٹیرین اس وقت موجود ہیں، انہوں نے ہر قسم کا جبر اور فسطائیت اور ظلم برداشت کیا ہے، ان کے بزنسز کو تباہ کیا گیا ہے، فیملی کو جو ہے ظلم کیا گیا ہے، جھوٹی FIRs کی گئی ہیں، قید و بند کی صورتیں برداشت کر کے یہاں پہنچے ہیں۔ تو مجھے ان پہ ٹرسٹ ہے ہر دوست کا، چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اقبال خان افریدی جو ہے وہ بھی سچا آدمی ہے، ان کے حلقے میں جو ہے 13 میں جو ہے وہ کافی لوگ شدید ترین سردی میں ان کا انخلاء کیا گیا ہے، تو اس بنیاد پہ عوام کی بات وہ کرنا چاہتا ہے۔ تو باقی جو ہمارے یہاں پارلیمنٹیرین ہیں ماشاءاللہ وہ بھی غافل نہیں ہیں، اور آپ کو پتہ ہے کہ پارلیمنٹ میں جو ہمیں تو بات کرنے کا موقع ہی نہیں دیتے جی، اتنا بڑا جو آج واقعہ ہوا ہے اور پیس اکارڈ میں گئے ہیں اور پارلیمنٹ کو اعتماد میں نہیں لیا گیا، کیبنٹ کی میٹنگ نہیں کی گئی جی۔ ہم کہتے ہیں جی پارلیمنٹ کا اجلاس بلا کے ہم ان کیمرہ جو بریف کیا جائے اور عوام کے ہم نمائندے عوام کا ووٹ لے کے آئے ہیں، تو ہمیں رائٹ بنتا ہے کہ اب کس بنیاد پہ کہیں۔ جو کل ہم نے اسپیچ سنی ہے پاکستان کے جو سینئر ترین سفارتکار ہیں، میں ان کو راز سن رہا تھا، جو پاکستان کے سیزنڈ لوگ ہیں، جو پاکستان کے جو ڈپلومیسی میں انوالو ہیں، وہ بھی یہ کہہ رہے تھے جی کہ یہ جو ٹرمپ نے یہ جو ایکارڈ کیا اور اس کی جو اس کا خطاب ہے، اس میں انہوں نے واضح طور پہ کہا ہے کہ ہم ڈس آرم کرنا چاہتے ہیں۔ ان کو ڈس آرمنگ یہ ہے کہ حق خود ارادیت ہے فلسطین کا، اور اس کے بارے میں ہمارا یہ اصولی موقف ہے، ہماری پاکستان تحریک انصاف کا بھی اور پاکستان کا بھی، اور حضرت قائد اعظم نے بھی یہ کہا تھا کہ ہم اسرائیل کے خلاف ہیں، اور ہمارا واحد پاکستان ایسا کنٹری ہے جن پہ ویزا پہ آپ جاتے ہیں لکھا ہوا ہوتا ہے کہ آپ جو ہے اسرائیل کے لیے اپلائی نہیں کر سکتے۔ تو وہ اسرائیل نے جو یہ بدماشی اور غنڈہ گردی کی اور غزہ میں جو اس نے بربریت کی اور 80,000 لوگوں کو شہید کیا ہے، تو اس بنیاد پہ جو ہے وہ اچھی ہے انشاءاللہ۔ اچھا مسی خیل صاحب، آپ کے عظیم دوست خواجہ آصف صاحب آج کل نظر نہیں آ رہے، کوئی رابطہ ہے آپ کا ان کے ساتھ؟ خواجہ آصف صاحب تو میرے خیال میں لگا ہے کہ آج کل ان سے الجھے ہوئے ہیں، اپنی پارٹی کے ساتھ بھی کوئی ایسی باتیں کر رہے ہیں جی، پھر رات کو بیٹھتے ہیں، دن کو وہ کرتے ہیں، دن کو وہ 18ویں آئینی ترمیم کو ڈھکوسلا بولتے ہیں، رات کو بولتے ہیں جی۔ آپ کا لاسٹ رابطہ کب ہوا؟ میرا تو ان سے رابطہ نہیں ہے، میں نے دیکھا تھا کہ ہاؤس میں آئے ہوئے اسپیچ کر رہے ہیں، اور میں نے ٹی وی پہ دیکھا تھا، ٹی وی پہ 18ویں آئینی ترمیم کو ڈھکوسلا قرار دے رہے ہیں۔ ڈھکوسلے کا مطلب یہ ہے کہ فراڈ، یہ 18ویں یعنی ترمیم فراڈ ہے، جس میں صوبوں کو خود مختاری دی گئی ہے 18 امینڈمنٹ کے ذریعے، جو صوبوں کو NFC ایوارڈ دیا گیا ہے، جو صوبوں کی جو شناخت کو برقرار رکھا گیا ہے، جو ان کے ساتھ ان کو ڈھکوسلا قرار دے کے انہوں نے صوبائیت پہ بھی وار کیا ہے۔ 4 مہینے بعد کیا سسٹم نظر آ رہا ہے؟ 4 مہینے کا بتائیں مجھے کہ 4 مہینے بعد آپ کو کیا چیزیں نظر آ رہی ہیں؟ مجھے نہیں لگ رہا کہ یہ حکومت جو ہے وہ چل پائے گی، کیونکہ ان کو عوام کی مینڈیٹ حاصل نہیں ہے، اور دوسرا جو ہے یہ ڈیلیور نہیں کر پا رہے، عوام سے سخت نالاں ہیں۔ ملک جو ہے 80,000 ارب روپیہ جو ہے وہ اس ملک پہ قرضے چڑھ چکے ہیں، آپ کی بائنگ کیپیسٹی جو ہے وہ ختم ہو گئی ہے، آپ کی جو سیاسی اور معاشی حالات ہیں وہ دگرگوں ہیں، اور عوام کا کوئی پرسان حال نہیں۔ آپ ہوں گے پارلیمنٹ میں 4 مہینے بعد؟ یہ حکومت، مجھے یہ پتہ ہے کہ یہ حکومت نہیں ہوگی۔ آپ ہوں گے؟ لیٹس سی، بڑا اچھا سوال، لیٹس سی۔ حکمرانی چینج ہونے جا رہا ہے کہ صدارتی نظام اس حوالے سے یا کوئی 1 یونٹ سسٹم میں جانے کی نہیں جا رہا؟ نہیں جی، اس میں تو پارلیمنٹیرین جو اگر کوئی ایسی آئینی ترمیم آتی ہے جس کے ذریعے جو اگر کوئی صدارتی نظام ہے، پہلے تو آپ کو پتہ ہے کہ یہ پرائم منسٹر جو ہے یہاں پہ پارلیمانی نظام جمہوریت ہے، ہم چونکہ برٹن کی ہم نے کی، دوسرا جو جمہوریت میں سسٹم ہے وہ پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ بھی ہوتا ہے۔ پریزیڈنشل فارم آف گورنمنٹ میں یہ ہوتا ہے کہ وہ ڈائریکٹ پریزیڈنٹ جو عوام کا ووٹ لیتا ہے، تو ڈائریکٹ پرائم جو پریزیڈنٹ کا میرے خیال میں پاکستان میں عمران خان کے علاوہ تو کوئی ایسا بندہ نہیں ہے کہ پوری پاکستان کی عوام سے ووٹ لے سکے۔ اچھا بس